वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ बसेरा पार्ट 22। ये अंधेरे की कैफियत कुछ देर रही, फिर उसे यूँ लगा जैसे बहुत से परिंदे एक के बाद दिख उसके सर पर से गुजर रहे हैं और वो उनके परों की आवाज़ सुन रही थी और उसने अपने सर पर हवा भी महसूस कर रही थी, लेकिन उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। ये कैफियत ज़्यादा देर ना रही, फिर उसे एकदम कमज़ोरी का एहसास हुआ। उसने पानी मांगा और बेड पर लेट गई। वो खाला सज्जू से पानी पिलाने का कहकर ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया। क्या महसूस हुआ? शमीम अहमद ने सारिम की ड्राइंग रूम में दाखिल होते ही पूछा। पानी मांगा है और लेट गई है, सारिम ने बताया। अभी उन्हें पानी मत दीजिएगा, पानी मैं पढ़ कर दूंगा, वो पिलाइएगा। फिलहाल आप उनसे कैफियत पूछ कर आएँ कि मेरा हाथ रगड़ने के बाद उन्होंने क्या महसूस किया। अच्छा, मैं पूछ कर आता हूँ। सारिम ड्राइंग रूम से निकला तो खाला सज्जू पानी से भरा गिलास लेकर बेडरूम की तरफ बढ़ रही थी। खाला, अभी पानी मत देना, सारिम ने उसे रोका। खाला सज्जू बेडरूम में जाते जाते रुक गए और पानी से भरा गिलास डाइनिंग टेबल पर ढक कर रख दिया। सारिम बेडरूम में दाखिल हुआ तो सारा ने उसे देखकर कहा, पानी। सारा, कुछ देर ठहर जाओ, वो शमीम साहब कह रहे हैं कि तुम्हें पानी पढ़ कर देंगे। सारिम ने उसकी तरफ बगौर देखते हुए कहा, ये बताओ, शमीम साहब के हाथ रगड़ने के बाद तुमने क्या महसूस किया? उनके हाथ रगड़ते ही मेरी आंखों के सामने बहुत गहरा अंधेरा छा गया। कुछ लम्हों बाद अंधेरा छूटा तो मैंने परों की फड़फड़ाहट और अपने सर पर परों की हवा महसूस की। कुछ देर ये कैफियत रहने के बाद मुझे शदीद कमज़ोरी का एहसास हुआ और प्यास लगी। सारा ने अपनी कैफियत बयान की। सारिम ने यह कैफियत बिला कम वकास्त शमीम अहमद के सामने गोशगुजार कर दी। सारा की कैफियत सुनकर शमीम अहमद की आंखें मज़ीद हैरान हो गई। चंद लम्हे कुछ सोचते रहे, फिर बोले, पानी। सारिम डाइनिंग टेबल पर रखा पानी से भरा गिलास उठा लाया और उनके सामने मेज़ पर रख दिया। शमीम अहमद ने सिगरेट एश ट्रे में बुझाई और सारिम से मुखातिब होकर कहा, कुल्ली करना चाहता हूँ, मुझे पढ़ना है। सारिम ने उसे वॉश बेसिन तक पहुँचाया। शमीम अहमद कुल्ली करके सोफे पर आ बैठे और बोले, मुझे 2-3 मिनट लगेंगे, पढ़कर पानी दम करूँगा, वो आप अपनी मिसेस को पिला दीजिएगा। 3-4 मिनट उन्होंने कुछ पढ़ा, फिर पानी पर 3 फूंके मारी और कहा, ये पानी पिला दे। सारिम पानी से भरा गिलास लेकर ड्राइंग रूम से निकल गया। नदीम साहब, यह पानी मिसेस सारिम नहीं पिएंगी, बुरा भला हमें अलग कहेंगी, शमीम अहमद ने सारिम के जाने के बाद हंसते हुए कहा। और हुआ भी ऐसा ही। सारिम जब दम किया हुआ पानी सारा के पास लेकर पहुंचा तो सारा ने बड़े गौर से गिलास को देखा और किसी कदर नाराज़गी से बोली, ये क्या है? सारा, पानी है, तुम्हें प्यास लग रही थी ना, लो पी लो, शमीम साहब ने दम करके दिया है, सारिम ने बताया। अरे नहीं सारिम, हटाओ इसे, मुझे अब प्यास नहीं लग रही, सारा ने मुंह फेरते हुए कहा। सारिम, ये कौन साहब है? ये तो कहीं से भी कोई बुजुर्ग नहीं लगते, बल्कि कॉमेडियन लगते हैं। नहीं सारा, ऐसा मत कहो, बहुत अच्छे आमिल है। सारिम ने उसे समझाने की कोशिश की। लो, ये पानी पी लो। मैं नहीं पीऊँगी ये पानी, हटाओ इसे मेरे सामने से। सारा ने ये बात कुछ इस लहजे में कही कि सारिम को लगा ये सारा नहीं, कोई और ही है। सारिम ने इसरार करना मुनासिब न समझा। उसे लगा कि अगर मज़ीद इसरार किया तो कहीं वो गिलास पर हाथ मार कर ना फेंक दे। वो कमरे से निकल आया और शमीम अहमद को सारी बात बता दी। शमीम अहमद ने पानी पीने से इनकार का सुनकर नदीम शरीफ की तरफ देखा। आपके पानी ले जाने के बाद शमीम भाई ने कहा था कि मिसेस सारिम ये पानी नहीं पिएगी, नदीम शरीफ ने कहा। क्या उन्होंने कुछ शमीम भाई के बारे में भी कहा? हाँ, उनके ख्याल में ये कोई बुजुर्ग नहीं लगते, सारिम ने कहा। अब क्या करें, हमसे गलती हो गई है। आपके प्रोडक्शन हाउस से दाढ़ी मूछ लगा कर आ जाते, सर पर टोपी होती, कमर झुका कर चलते और बूढ़ों जैसी आवाज़ निकाल कर कहते, हाँ बेटा, कैसी हो? शमीम अहमद ने कपकपाती आवाज़ में कहा। सारिम ने चाहा कि वो उन्हें बता दे कि सारा ने उन्हें कॉमेडियन भी कहा है, लेकिन वो कहते कहते रुक गया, कहीं बुरा ना मान जाए। शमीम अहमद ने मेज़ पर रखे गिलास को झुककर देखा। कुछ देर पानी को गौर से देखते रहे, फिर खुद कलामी के अंदाज में बोले, हम शक्ल से जो चाहे लगते हों, लेकिन आपको ये पानी तो पीना होगा। फिर उन्होंने गिलास उठाकर सारिम को दिया और कहा, ले जाए। सारिम ने जब दोबारा सारा को पानी ले जाकर दिया तो उसने हैरत अंगेज़ तौर पर खामोशी से गिलास अपने हाथ में थाम लिया और बहुत तेज़ी से सारा पानी गटागट पी गई, जैसे बहुत प्यासी हो। सारिम वापस ड्राइंग रूम में आया और बोला, पानी पी लिया? शमीम अहमद ने कोई जवाब ना दिया। चंद लम्हे छत की तरफ देखते रहे, फिर बोले, ऊपर कौन रहता है? कोई नहीं, सारिम ने जवाब दिया। मुझे तो यूँ लग रहा है जैसे ये छत टूटकर मुझ पर आ गिरेगी। जनाब, बहुत वज़न है छत पर, आए ज़रा ऊपर चल कर देखें। शमीम अहमद उठते हुए बोले, जी आइए।
सारिम शमीम अहमद को लाउंज में ले आया। सामने ऊपर जाने का दरवाज़ा था। उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया। ऊपर जाने का रास्ता। सारिम ने आगे बढ़कर जीने का दरवाज़ा खोला। शमीम अहमद कुछ पढ़ते हुए सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। उनके पीछे सारिम था। छत पर पहुंचकर शमीम अहमद ने एक नज़र चारों तरफ दौड़ाई। फिर बेडरूम का दरवाज़ा खोल कर देखा। यहाँ कौन रहता है? कोई नहीं, खाली पड़ा है। खाली तो नहीं है, ये कहकर शमीम अहमद बाहर आ गया और छत के दरमियान खड़े होकर उन्होंने आसमान की तरफ देखा। ये वो जगह थी जहां बाबा कंबल ने बैठकर जाप किया था और इसरार ने बाबा कंबल के बदन की आग जो उसके बाप ने लगाई थी बुझाने के लिए पानी से भरी बाल्टी उलट दी थी। अगरचे फर्श बहुत अच्छी तरह धोया गया था, लेकिन हल्की सी स्याही अब भी बाकी थी। शमीम अहमद ने आसमान से नज़र हटाकर एकदम नीचे देखा तो उन्हें यूँ महसूस हुआ जैसे छत में 4 फुट गोल सुराख हो और ये सुराख बहुत अंदर तक चला गया हो, जैसे कोई गहरा कुआं। शमीम अहमद फ़ौरन पीछे हट गए, वरना वो उस कुएं नुमा सुराख में जा पड़ते। उनके पीछे हटते ही वो कुआं बंद हो गया और छत अपनी असल हालत में आ गई। बड़ा पक्का कब्जा है, शमीम अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। जी, सारिम सवालिया अंदाज में बोला, लेकिन शमीम अहमद ने कोई जवाब न दिया और वापस जाने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़े। नीचे लाउंज में आकर उस जगह खड़े हो गए जहां एक मर्तबा शाह साहब कुर्सी पर बैठे थे और देखते ही देखते उनके बहुत से हमशक्ल पैदा हो गए थे। शमीम अहमद ने लाउंज में खड़े होकर कुछ पढ़ा, फिर पलटकर सारिम पर नज़र डाली तो वो घबराकर एक कदम पीछे हट गया। वहाँ अब सारिम न था, सारिम की जगह कोई और खड़ा था। काला भुजंग, मोटा ताज़ा, सुर्ख रंग का, छोटा तहबंद बांधे, सफ़ेद चमकते दांत, सुर्ख अंगारा आंखें। उसने हाथ मिलाने के लिए शमीम अहमद की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। तुमसे हाथ मिलाकर मैंने अपनी आक़िबत ख़राब नहीं करनी, अपना हाथ पीछे करो, शमीम अहमद ने बहुत गुस्से से कहा। शमीम अहमद के इतना कहते ही वो फ़ौरन गायब हो गया। उसकी जगह सारिम ने ले ली। अचानक सारिम को एहसास हुआ कि उसका हाथ फैला हुआ है। उसने झिझक कर फ़ौरन अपना हाथ पीछे कर लिया। उसकी समझ में ये बात ना आई कि उसने आखिर शमीम अहमद की तरफ अपना हाथ क्यों बढ़ाया था। शमीम अहमद ने सारिम को मुस्कुराकर देखा और उसके कंधे पर हाथ रखकर ड्राइंग रूम के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोले, अभी अगर हम आपसे हाथ मिला लेते तो हमारे अंदर की रोशनी स्याही में बदल जाती। वो समझ रहा था कि हम आपके धोखे में उससे हाथ मिलाएंगे। उसे शायद ये अंदाज़ा नहीं था कि वो हमसे छुप नहीं सकेगा। जनाब, वो आपके अंदर छुपकर हमसे हाथ मिलाना चाहता था। अब सारिम की समझ में आया कि वो शमीम अहमद की तरफ क्यों हाथ बढ़ाए हुए खड़ा था। वो शरई मखलूक उसके रूप में शमीम अहमद के सामने आ गई थी, लेकिन वो खुद को छुपाने से कासिर रही। सारिम साहब, इस घर में तो बड़ी आबादी है। जिधर देखता हूँ उधर काले भुजंग, सफ़ेद दांतों और लाल तहबंद वाले नजर आते हैं, शमीम अहमद ने इत्मीनान से सोफे पर बैठते हुए कहा। शमीम साहब, इस वहशी मखलूक ने मुझे बहुत नुकसान पहुँचाया है। उन्होंने मेरा लफ्ते जिगर छीन लिया, मेरी बीवी को बीमार डाल दिया। मेरा बस चले तो मैं उन्हें कच्चा चबा जाऊँ, इन मनहूसों को। सारिम ने गुस्सेले लहजे में कहा। ज़रा तफसील बताइए, शमीम अहमद ने पैकेट से सिगरेट निकालकर सुलगाते हुए कहा। सारिम ने उस घर को ख़रीदने से लेकर आज तक की रवादात पूरी जज़ियात के साथ सुना दी। सारी तफसील सुनकर शमीम अहमद कुछ परेशान से हो गए। चंद लम्हे आंखें बंद करके सोचते रहे, फिर बोले, सारिम साहब, अगर आप मुनासिब समझे तो हमें अपनी बेगम की एक तस्वीर दे दें। तस्वीर सरतापा हो और बड़े साइज़ में हो। ठीक है, आपकी मतलूबा तस्वीर मैं नदीम के हाथ भिजवा दूंगा। सारिम ने कहा। तस्वीर का आप क्या करेंगे? असल में हम फ़ोटो अपने सामने रखकर पढ़ते हैं। आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। पहले हम आपकी मिसेस का इलाज शुरू करते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या होता है, शमीम अहमद ने तसल्ली आमेज़ लहजे में कहा। शमीम अहमद उठने लगे तो सारिम ने नदीम शरीफ को अपने साथ आने का इशारा किया। सारिम ड्राइंग रूम के दरवाजे पर जाकर खड़ा हो गया। जब वो करीब आ गया तो सारिम ने पूछा, नदीम साहब, इनकी खिदमत में क्या पेश करना है? ये बात अगरचे सारिम ने बहुत आहिस्ता से पूछी थी, लेकिन शमीम अहमद के कान में उसकी भनक पड़ गई। नदीम के जवाब देने से पहले ही उन्होंने हंसते हुए ऊंचे लहजे में कहा, जी सारिम साहब, पेश तो करना है। जी फरमाइए, सारिम ने कहा। नदीम शरीफ ने उन्हें हैरत से देखा। देखिए जनाब, बात यह है कि आप कोई छोटे मोटे आदमी तो है नहीं, लिहाजा आपसे कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं मांगी जाएगी। बड़ी चीज़ मांगी जाएगी तो जनाब हमें रानी चाहिए। रानी? सारिम ने हैरत से कहा और फिर नदीम की तरफ देखा। शायद वो उनकी बात समझा हो, लेकिन नदीम शरीफ के चेहरे पर भी सवालिया निशान थे। शमीम भाई, कौन रानी? नदीम ने वजाहत चाही। अरे, आप रानी को नहीं जानते? भाई, वो हमारे चिड़ियाघर की मशहूर चीज़ है। अरे जनाब, हम हथनी की बात कर रहे हैं, जिसका नाम रानी है, शमीम अहमद ने बड़ी संजीदगी से कहा। शमीम भाई,
کچھ خدا کا خوف کرے۔ ندیم شریف ان کے قریب بیٹھتا ہوا بولا، جناب بات یہ ہے کہ عامل حضرات عام طور سے کالا بکرا، کالا مرغا، الو اور اسی طرح کی بے شمار چیزیں مانگتے ہیں۔ ہم ذرا عامل اور قسم کے ہیں، ہمیں اپنے عمل کے لیے یہ ہتھنی چاہیے۔ ہم اس کا بھیجا نکال کر نیٹی جیٹی کے پل پر چلہ کشی کریں گے۔ شمیم احمد شگفتہ انداز میں بولے، جناب چڑیا گھر کی ہتھنی پیش کرنا تو میرے لیے ممکن نہیں۔ سارم نے سنجیدگی سے کہا، ارے سر آپ بھی سیریس ہو گئے۔ شمیم بھائی مذاق کر رہے ہیں، ندیم بولا۔ کوئی بات نہیں جناب، اگر ہتھنی ممکن نہیں ہے تو کچھ اور سوچیں گے۔ شمیم احمد ہنستے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے، جناب اب اجازت دیجیے۔ سارم ان دونوں کو مین گیٹ تک چھوڑنے آیا۔ شمیم احمد نے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا، آپ نے میری کسی بات کا برا تو نہیں مانا؟ بس ذرا ہنسی مذاق کی عادت ہے۔ نہیں کوئی بات نہیں، سارم نے خوش دلی سے کہا، آپ آئے بڑی مہربانی۔ سر میں شمیم بھائی کو گھر چھوڑ کر دفتر چلا جاؤں گا۔ آپ آ رہے ہیں؟ ندیم شریف نے پوچھا۔ ہاں، سارم نے کرائے پر بندھی گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، 1-1.5 گھنٹے تک میں پہنچ جاؤں گا۔ اوکے سر، پھر اجازت، ندیم شریف نے کہا۔ ان کے جانے کے بعد سارم نے مین گیٹ بند کیا اور شمیم احمد کے بارے میں سوچتا ہوا گھر کی طرف بڑھا۔ بڑی عجیب و غریب شخصیت تھی ان کی، ایک تو شکل صورت عاملوں والی نہیں تھی، اوپر سے یہ ہنسی مذاق۔ سارا نے ان کے بارے میں ٹھیک ہی کہا تھا کہ یہ عامل سے زیادہ کامیڈین لگتے ہیں، لیکن ایسا تھا نہیں۔ جو اوپر سے نظر آتے تھے وہ اندر سے کچھ اور تھے۔ بندے کا اندر کا حال اللہ کے سوا کون جان سکتا ہے؟ اللہ نے جو علم انہیں بخشا تھا اس سے وہ دکھی لوگوں کی خدمت کرتے تھے۔ وہ ظالم مخلوق سے برسر پیکار تھے۔ وہ یو پی موڑ کے نزدیک مقیم تھے۔ وہ 2 کمرے کا چھوٹا سا فلیٹ تھا، شادی کی نہیں تھی، اپنی والدہ کے ساتھ رہتے تھے۔ والدہ، دوست، احباب سب یہی چاہتے تھے کہ شادی کر لے، لیکن وہ شادی کے شدید خلاف تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اگر شادی کی تو خدمت خلق میں رکاوٹ پڑ جائے گی۔ وہ جو کام کر رہے ہیں اس کے لیے بہت وقت درکار تھا۔ دن رات انہیں پڑھائی سے کام تھا۔ وہ دن رات دکھی بندوں میں گھرے رہتے تھے۔ جادو ٹونے، سفلی نظر اور آسیب کے ماہر تھے۔ ہتھیلی پر ہاتھ رگڑتے ہی مریض کا حال منکشف ہو جاتا تھا۔ ایک بار 7-8 سال کی خوبصورت بچی کے علاج کے لیے انہیں لے جایا گیا۔ اس بچی کی حالت یہ تھی کہ ادھر وہ کپڑے پہنتی تھی، ادھر اس کی قمیض کٹتی چلی جاتی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے کوئی اس کے لباس پر بڑی مہارت سے کینسی چلا رہا ہو۔ والدین اس بچی کے کپڑے بنا بنا کر تنگ آ گئے تھے۔ شمیم احمد نے اس لڑکی کو دیکھتے ہی اندازہ لگا لیا کہ وہ بری طرح جھپیٹ میں ہے۔ انہوں نے 1 گلاس پانی مانگا، پانی پڑ کر اپنے ہاتھ سے اس لڑکی کو دیا اور کہا، بیٹا یہ پانی پی لو۔ لڑکی نے بمشکل اپنے ہاتھ میں گلاس پکڑا اور جیسے ہی وہ پانی پینے لگی سارا پانی گلاس کی تلی سے نکل گیا، جبکہ گلاس کہیں سے ٹوٹا بھی نہیں تھا۔ شمیم صاحب نے دوبارہ پانی مانگا، اسے پڑھ کر بچی کے ہاتھ میں پینے کے لیے دیا، پھر ایسا ہی ہوا، سارا پانی تلی سے نکل گیا۔ لڑکی نے زور سے کہا لگایا اور گلاس قالین پر پھینک دیا۔ اوہ، ایسی شعبدے بازی میں نے بہت دیکھی ہے، شمیم احمد نے لڑکی کی آنکھوں میں ڈاکھیں ڈال کر کہا۔ اب لڑکی کی آنکھوں کا رنگ بدل چکا تھا، وہ ایک دم گھرا کر بولی، تو پاگل ہے کیا؟ پاگل میں نہیں، تو پاگل ہے، خواہ مخواہ بچی کی جان عذاب میں رکھی ہوئی ہے، اس کا پیچھا چھوڑ دے۔ او جا اپنا کام کر، تیرا علاج ہے میرے پاس، شمیم احمد نے سخت لہجے میں کہا۔ ہمارے پاس بھی ہے تیرا علاج۔ لڑکی نے وحشت بھری آنکھوں سے شمیم احمد کو دیکھا، پھر اس نے جھک کر قالین سے گلاس اٹھایا اور اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، لے یہ پی لے، تیرا پاگل پن دور ہو جائے گا، ہر ایک کو پڑھ کر پانی دیتا پھرتا ہے۔ گلاس پیلے رنگ کی سیال چیز سے بھر گیا تھا جس سے شدید بدبو آ رہی تھی۔ لے پی لے، شمیم احمد اس لڑکی کو گھور کر دیکھ رہے تھے۔ نہیں پیتا، چل پھر نہا لے، یہ کہہ کر اس لڑکی نے بھرا ہوا گلاس شمیم احمد کے اوپر پھینک دیا اور کہا لگاتی ہوئی کمرے سے باہر بھاگ گئی۔ پھر بس یہ لڑکی شمیم احمد کے لیے چیلنج بن گئی، اور پھر وہ اس وقت تک چین سے نہ بیٹھے جب تک اس لڑکی کو اس خبیث سے نجات نہ دلاتی۔ ایسے اور اس طرح کے بے شمار افراد تھے جن سے شمیم احمد کا واسطہ تھا۔ آج بھی انہیں ایک عجیب و غریب کیس سے واسطہ پڑا تھا۔ ندیم شریف انہیں سڑک پر چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے زینے کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس آسیب زدہ گھر اور سارا کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ انہوں نے اس گھر میں جو کچھ دیکھا تھا وہ انہیں پریشان کرنے کے لیے کافی تھا۔ یہ ایک حوصلہ شکن کیس تھا، لیکن وہ حوصلہ ہارنے والوں میں سے نہیں تھے۔ اپنے فلیٹ کے دروازے پر پہنچ کر انہوں نے جیب سے چابی نکالی۔ اس فلیٹ کی 2 چابیاں تھیں، ایک اماں کے پاس رہتی اور دوسری ان کے پاس۔ اماں کو اگر کہیں جانا ہوتا تو وہ تالا بند کر کے چلی جاتی۔ شمیم احمد نے تالا کھولنے کے لیے ہاتھ میں دبی چابی آگے بڑھائی ہی تھی کہ گھر کا دروازہ خود بخود کھل گیا۔ دروازے پر اماں نظر آئی، سر پر دوپٹہ اس طرح ڈالا ہوا تھا کہ چہرہ چھپ گیا تھا۔
اماں تمہیں کیسے پتہ چل گیا کہ میں دروازے پر آ گیا ہوں؟ میرے تالا کھولنے سے پہلے ہی دروازہ کھول دیا؟ اماں تم تو مجھ سے بھی بڑی عامل ہو گئی ہو۔ اماں گھونگھٹ کیوں نکالا ہوا ہے؟ اب تم مجھ سے بھی پردہ کرنے لگی ہو، شمیم احمد نے شوق انداز میں کہا۔ تب ایک دم گھرراہٹ کی آواز آئی، چہرے سے دوپٹہ خود بخود ہٹتا چلا گیا، کالا بھجنگ چہرہ، سرخ آنکھیں اور سفید دانت۔ شمیم احمد اس چہرے کو دیکھتے ہی ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ شمیم احمد اب ادھر مت جانا، ایک گھرراہٹ بھری آواز سنائی دی۔ شمیم احمد نے جلدی سے کچھ پڑھا اور اس پر پھونک ماری، وہ جو کوئی بھی تھا ایک لمحے میں غائب ہو گیا۔ شمیم احمد کا ہاتھ ابھی تک تالے کی طرف بڑھا ہوا تھا، دروازہ جوں کا توں بند تھا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے چابی تالے میں لگائی اور دروازہ کھول دیا۔ دوسرے دن شام کو ندیم شریف سارہ کی تصویر لے آئے۔ یہ 10x12 سائز کی تصویر تھی اور اس میں سارہ سرتپا نظر آ رہی تھی۔ شمیم بھائی تصویر ٹھیک ہے؟ ہاں یار تصویر ٹھیک ہے، شمیم احمد تصویر کو دیکھتے ہوئے بولے۔ وہ کل میرے گھر آ گیا تھا، مجھے تنبیہ کر گیا ہے کہ اب ادھر مت جانا۔ اوہ پھر؟ ندیم گھبرا کر بولا۔ پھر کیا؟ شمیم احمد پرسکون انداز میں بولے۔ اس طرح دھمکیوں میں آتے رہے تو کر لیا کام۔ سالم صاحب کی بیگم ٹھیک ہو جائیں گی، اپنی کوشش تو یہی ہوگی، آگے اللہ مالک ہے، شمیم احمد نے کہا۔ شمیم احمد کا 2 کمرے کا فلیٹ تھا، ایک ڈرائنگ روم جس میں ایک صوفہ اور سامنے فرشی نشست۔ اس ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر وہ پڑھائی کرتے۔ ڈرائنگ روم کے برابر ایک بیڈ روم جو شمیم احمد کے سونے کے کام آتا۔ اماں لاؤنج میں رہتی۔ رات کو شمیم احمد نے پڑھنے کی نشست جمائی، جا نماز بچھا کر اس کے اوپر کلپ بورڈ میز کے سہارے کھڑا کیا، کلپ بورڈ پر سارہ کی تصویر لگائی اور 2 زانوں ہو کر بیٹھ گئے۔ میز کے اوپر دیوار پر خانہ کعبہ کی تصویر لگی تھی اور جا نماز پر بھی خانہ کعبہ بنا ہوا تھا۔ تصویر پر نظر ڈال کر شمیم احمد نے پڑھنا شروع کیا۔ ابھی پڑھتے ہوئے کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ ان کی زبان سے اچانک کلمہ حیرت نکلا۔ ارے یہ کیا ہوا؟ بات بھی حیرت کی تھی۔ سارہ کی تصویر دیکھتے دیکھتے ایک دم نظروں سے اوجھل ہو گئی تھی، اور پریشان کن بات یہ تھی کہ نہ صرف تصویر غائب ہوئی تھی بلکہ جس کلپ بورڈ پر لگی ہوئی تھی وہ کلپ بورڈ کا پورا سامنے سے غائب ہو گیا تھا۔ شمیم احمد نے یہ سوچ کر اس جگہ ہاتھ بڑھایا کہ یہ محض فریب نظر ہے، کلپ بورڈ اپنی جگہ موجود ہوگا، لیکن ایسا نہ تھا۔ انہوں نے اچھی طرح ہاتھ سے ٹٹول لیا، لیکن کلپ بورڈ ہاتھ کو محسوس نہ ہوا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے پورا کلپ بورڈ ان کے سامنے سے اڑا لیا ہو۔ یہ ایک غیر معمولی واقعہ تھا، ایسا کبھی نہ ہوا تھا، لیکن کسی غیر انسانی مخلوق نے اتنی جرأت نہ ہوئی تھی کہ اس طرح ان کے سامنے سے نہ تصویر بلکہ پورا کلپ بورڈ ہی غائب کر دے۔ وہ اپنا کام شروع کر چکے تھے، تصویر کی غیر موجودگی سے کچھ فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہ اپنے سامنے تصویر محض اس لیے رکھتے تھے تاکہ ذہن یکسور ہے، ارتکاز کی کیفیت برقرار رہے۔ انہیں سالم کی بیگم کا نام معلوم تھا، وہ اس کا نام ذہن میں رکھ کر پڑھتے رہے۔ 1 گھنٹہ پڑھنے کے بعد انہوں نے پانی کی بوتل پر پھونک ماری اور بوتل بند کر کے سامنے میز پر رکھی، اور جیسے ہی جا نماز اٹھانے کے لیے پیچھے ہوئے تو ان کا پیر کسی چیز سے ٹکرایا۔ مڑ کر دیکھا تو ان کے پیچھے کلپ بورڈ پڑا ہوا تھا، لیکن خالی کلپ بورڈ، اس میں تصویر نہ تھی۔ خالی کلپ بورڈ دیکھ کر ان کی روشن پیشانی شکن آلود ہو گئی۔ صبح کو ندیم شریف پڑھا ہوا پانی لینے آیا تو شمیم احمد نے اسے پانی کی بوتل تھماتے ہوئے ہدایت کی، سالم صاحب سے کہنا اس پانی کو اپنی نگرانی میں پلائے ورنہ وہ پیے گی نہیں۔ یہاں سالم دفتر سے نکلنے کی تیاری کر رہا تھا کہ اس کے موبائل پر ندیم شریف کا کال موصول ہوا کہ وہ راستے میں ہے، 10-15 منٹ میں گھر پہنچ جائے گا، پڑا ہوا پانی لا رہا ہے۔ 15 منٹ بعد ندیم شریف سالم کے گھر پہنچ گیا۔ اس وقت وہ ٹیلی فون پر جبار ناصر سے بات کر رہا تھا۔ بیل بجنے پر اس نے خالہ سجو کو آواز دے کر کہا، خالہ سجو اگر گیٹ پر ندیم صاحب ہوں گے تو انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھاؤ، میں بات کر کے آتا ہوں۔ جی اچھا، باہر سے خالہ سجو کی آواز آئی۔ ہاں جی، شاید دروازے پر ندیم شریف ہے، وہ پانی پڑوا کر لایا ہے، سالم نے جبار ناصر سے اپنی گفتگو کا سلسلہ جوڑتے ہوئے کہا۔ خالہ سجو نے مین گیٹ کھولا تو دروازے پر ندیم شریف ہی تھا۔ سالم صاحب ہیں؟ آپ ندیم صاحب ہیں؟ جی، آپ اندر آ جائیں، سالم صاحب کسی سے فون پر بات کر رہے ہیں، خالہ سجو نے بتایا اور اسے ڈرائنگ روم کے دروازے تک پہنچا دیا۔ ندیم شریف اپنے کندھے پر لٹکے بیگ سے پانی کی بوتل نکالی اور خالہ سجو کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، یہ سالم صاحب کو دے دیں۔ خالہ سجو نے بوتل لے لی۔ ندیم ڈرائنگ روم کے اندر چلا گیا اور خالہ سجو بوتل لیے بیڈ روم کے دروازے پر آ گئی۔ سالم فون پر مہو گفتگو تھا۔ خالہ سجو نے وہ بوتل سارہ کے ہاتھ میں تھما دی جو بیڈ پر نیم دراز تھی۔ ندیم صاحب نے
ندیم صاحب نے دی ہے۔ خالہ سجو نے آہستہ سے بتایا اور بیڈ روم سے باہر نکل گئی۔ اچھا یار، میں ذرا ندیم سے بات کر لوں، پھر دفتر پہنچ کر تم سے بات کروں گا۔ اوکے، خدا حافظ۔ سارم نے ریسیور زور سے کریڈل پر رکھا اور پھر فوراً ہی کھڑا ہو گیا۔ سارا، میں آتا ہوں۔